अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो कैसे हैं आप सब लोग। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी अस्तगफिरुल्लाह से रिलेटेड ट्रू स्टोरीज जो कि मुझे एक ऑथेंटिक सोर्स से मिली हैं। आज की वीडियो बनाने का पर्पस ये है कि आप लोग जो खासकर बहुत सारे लोग हैं जो ये कहते हैं कि काफ़ी महीनों से और सालों से हम दुआएं मांग रहे हैं और हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो ये ट्रू स्टोरीज भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। बहुत टाइम्स ऐसा होता है कि आप लोग दुआ तो मांग रहे होते हैं लेकिन अल्लाह ताला ने आपको कुछ टाइम के बाद वो चीज़ अता करनी होती है। अब वो टाइम एग्जैक्ट कितना होगा, साल होगा, कुछ महीने होंगे, ये कोई भी नहीं जानता, लेकिन इसका आप लोग ये जो मतलब ले लेते हैं ना कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, ये अल्फाज इस तरह के आप बोलते हैं, तो ये बिल्कुल इस तरह गुमान करना अल्लाह से ठीक नहीं होता। वीडियो को स्टार्ट करते हैं ताकि आप लोगों को मोटिवेशन मिले और आप कभी भी गिव अप ना करें दुआएं मांगने में। सबसे पहले स्टोरी ये आती है कि एक सिस्टर है, वही कहती हैं कि मैं रोज 10,000 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती हूँ और दुरूद शरीफ 1000 मरतबा पढ़ती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ, जहनी सुकून है और अल्लाह ने बहुत कुछ अता किया है। अब आप लोग देख लें, अब ये 1000 टाइम्स पढ़ती हैं, ये क्लियर नहीं किया शॉर्ट वाला दुरूद शरीफ पढ़ती हैं या दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं। मेरा ख्याल है शायद ये शॉर्ट वाला पढ़ती होंगी क्योंकि दुरूद इब्राहिमी में काफ़ी टाइम लग जाता है। अब ये देखें इनका जो एक्सपीरियंस है 10,000 टाइम्स। अक्सर लोग कहते हैं कि हम इतना कोई भी नहीं कर सकता, कुछ लोगों के माइंड में ये चीज़ आती है, तो करने वाले 30-30 हज़ार बार भी एक दिन में जो है इस्तिग़फ़ार कर रहे होते हैं। अच्छा, ये एक स्टोरी होगी। दूसरी देख लें, आई रिसाइटेड अबाउट 2000 टाइम्स इस्तिग़फ़ार एंड 1000 टाइम्स दुरूद शरीफ, शॉर्ट वन। यानी ये कह रही हैं कि 2000 मरतबा डेली वो इस्तिग़फ़ार करती थी और छोटा दुरूद शरीफ 1000 टाइम्स पढ़ती थी रोजाना, और 1.5 हफ्ते के अंदर अंदर उनको जॉब मिल गई। अब इनका जो एक्सपीरियंस था वो जॉब से रिलेटेड था और वो इस चीज़ के लिए काफ़ी शुक्रगुजार है अल्लाह की। अच्छा, एक और भाई हैं, वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं कि उन्होंने अपना फैमिली बिजनेस को संभालने के लिए, प्रॉपर्टी को संभालने के लिए और फैमिली को मेंटेन करने के लिए उन्होंने जॉब को जो है क्विट कर दिया था और वो डेली जो है इस्तिग़फ़ार पढ़ते थे 1000 टाइम्स, जिसकी मदद से वो इस काबिल हो सके कि वो अपनी फैमिली को भी मेंटेन रख सकते थे और अपनी जो है प्रॉपर्टी है उसको भी बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया हुआ है। और वो आगे भी इस चीज़ की दुआ करते हैं कि वो दूसरे जो सुन्ना है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनको भी मेंटेन रख सकें, वो इस चीज़ की दुआ करते हैं। एक और सिस्टर शेयर करती हैं कि वो जब खाना बनाती हैं तो क्योंकि वो एक अच्छी कुक नहीं है लेकिन वो खाना बनाने के दौरान दुरूद शरीफ को पढ़ती हैं और जब खाना बन चुका होता है वो हैरान रह जाती हैं कि खाना इतना डिलीशियस कैसे बन गया। अब आप ये देखें, जब इंसान अल्लाह का जिक्र अस्कार करता है खाना बनाने के दौरान या कोई भी काम करने के दौरान, तो उसमें बरकत लाजमी शामिल होती है, ऐसा हो ही नहीं सकता। इसलिए अक्सर आपको ऐसे वज़ाइफ भी मिले होंगे यूट्यूब के ऊपर जिसमें अक्सर बताया जाता है कि आप आटा गूंदने के दौरान अल्लाह का ये नाम कसरत से पढ़ा करें। जितनी देर आप आटा गूंदते हैं उससे ये होता है कि उसमें बरकत आती है और घर के अफराद जब वो खाते हैं तो उनका आपस में सलूक पैदा होता है और प्यार मोहब्बत पैदा होता है। तो ये अभी समरात देख लें दुरूद शरीफ के और इस्तिग़फ़ार के कितने लोग जो है हासिल कर रहे हैं। एक और सिस्टर ये शेयर करती हैं कि उनके भाई जो है अचानक इतने बीमार हो गए कि उनसे बोला भी नहीं जा रहा था, तो उनको हॉस्पिटल लेकर गए। वहां पर उन्होंने अपने आप को रूम में लॉक किया, वहां पर प्रेयर मैट के ऊपर वो बैठी और 2 घंटे लगातार वो दुरूद शरीफ पढ़ती रही हैं। और थोड़ी देर के बाद डॉक्टर्स जब आए उन्होंने कहा कि आपका भाई बिल्कुल ठीक है, कोई भी मसला नहीं है। अब आप ये देखें, लोग वज़ाइफ तो करते हैं लेकिन उनका यकीन नहीं होता। अब ये बहन जो है ये भी जब नमाज पर बैठी है, इन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ा है तो इनको पूरा भरोसा था कि सिर्फ अल्लाह की ज़ात ही है जो मेरे भाई को ठीक कर सकती है। तो ये यकीन था तो उनका जो मामला जो है हल हुआ। अब आप यकीन के बगैर चाहे एक वजीफा करें चाहे मल्टीपल वज़ाइफ करें, जब तक यकीन नहीं होगा आपका कोई भी अमल जो है असरअंदाज नहीं होगा। तो यकीन का होना, क्योंकि सिर्फ अल्लाह की ज़ात ही होती है बाय द एंड जो आपका काम करती है। जब अल्लाह भी नहीं है तो फिर कौन करेगा, फिर किसके पास जाएंगे, लोग तो करने से रहे। अच्छा, एक और भाई शेयर करते हैं कि वो डेली जो है 1000 टाइम्स जो है दुरूद शरीफ पढ़ा करते थे और एक दिन उन्होंने ख्वाब में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा उनके कंपेनियंस के साथ। तो वो बताते हैं कि वो काफ़ी परेशानी की हालत में थे और ये जो ख्वाब जो था जो उन्होंने देखा, इस ख्वाब की वजह से उनको काफ़ी खुशी महसूस हुई, काफ़ी उनके दिल को सुकून महसूस हुआ। अब वो काफ़ी क्योंकि परेशानी की हालत में थे, दुरूद शरीफ तो वो डेली पढ़ते थे, लेकिन जब ख्वाब में उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उनकी परेशानी भी ऑलमोस्ट ख़त्म होगी और उनको सुकून महसूस। जाहिर सी बात है, जब एक शख्स परेशानी की हालत में होता है और उस शख्स को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आ जाएं तो उसे तो अपनी परेशानियां तो भूल ही जाएंगी। अच्छा, एक और बहन शेयर करती हैं कि उनको 6 महीनों से जॉब नहीं मिल रही थी और वो काफ़ी इस ज़रूरत में थी कि उनको जॉब मिल जाए और बहुत ज़्यादा धक्के खाने के बाद 6 महीनों डिफरेंट जगह उन्होंने पोजीशंस के लिए अप्लाई किया लेकिन उनको जॉब नहीं मिली। लेकिन फाइनली उनके दिमाग में अल्लाह ताला ने बात डाली कि वो इस्तिग़फ़ार का जो है विर्द करना शुरू करें। वो बताती हैं कि डेली उन्होंने 1000 से 1500 टाइम्स अ डे, मतलब एक दिन में 1000 से 1500 तकरीबन उन्होंने इस्तिग़फ़ार किया। तो आप यकीन करें, वो कहती हैं कि तकरीबन 2 दिन के अंदर अंदर उनको जॉब की ऑफ़र मिल गई और उनको वो जॉब मिल गई, अच्छी जगह जॉब मिली, कोई छोटी मोटी जॉब भी नहीं थी, बहुत ज़बरदस्त अच्छी
جاب ان کو ملی، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جاب ان کی عین مرضی کے مطابق تھی۔ اچھا، ایک اور بہن وہ شیئر کرتی ہیں کہ ایک بار وہ ڈاکٹر کے گئی، ان کے میڈیکل جو ہیں رپورٹس آئیں تو ڈاکٹرز نے ان کو بتایا کہ ان کے اندر کینسر کے جو ہیں سمٹمز موجود ہیں۔ پھر انہوں نے کیا کیا، وہ کافی پریشان ہوئے، کافی دعائیں مانگنا شروع کر دیں کہ مزید، مطلب ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ مزید جو ہے میڈیکل ٹیسٹ کروائیں تاکہ کنفرم ہو جائے کہ یہ واقعی ہی جو ابھی جو موجودہ جو ہمارے پاس رپورٹس ہیں یہ ٹھیک ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا، وہ بتاتے ہیں کہ وہ آیت الکرسی بھی پڑھتی رہی ہیں، یعنی وہ کہہ رہی ہیں وہ آیت الکرسی بھی پڑھتی رہی ہیں، درود شریف بھی پڑھتی رہی ہیں، استغفر اللہ بھی پڑھتی رہی ہیں، یہ اذکار مطلب وہ کرتی رہی ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پر یہ بہن کہہ رہی ہیں آیت الکرسی بھی پڑھی، درود شریف بھی پڑھی، استغفر اللہ بھی پڑھی۔ اب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہم ملٹیپل وظائف ایٹ اے ٹائم نہیں کر سکتے، تو یہ بات نہیں ہوتی، گمان اچھا ہونا چاہیے۔ اب یہ دیکھیں یہ تین جو ہیں اذکار کر رہی ہیں، ذکر و اذکار یا وظائف کہہ رہے ہیں، اب یہ کرتی رہی ہیں۔ تو کہتی ہیں کہ جب وہ دوبارہ جو مزید جو میڈیکل رپورٹس تھیں جن کا ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ ٹیسٹ کروائیں، وہ جب ٹیسٹ کروائے رپورٹ سامنے آئے تو انہوں نے کہا کہ آپ کو کوئی بھی ایک بھی سائن موجود نہیں ہے کینسر کا آپ کی باڈی میں، مطلب آپ کو کوئی بھی ایسی بیماری نہیں ہے۔ تو وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ ساری جو ہے پاور ہے آیت الکرسی کی، درود شریف کی، استغفار کی، جو اللہ سے دعائیں مانگتی رہی ہیں اس کی۔ اچھا، ایک اور بہن اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتی ہیں کہ 4 سال ہو گئے تھے ان کی شادی کو، ان کی اولاد نہیں تھی، وہ کثرت سے درود شریف اور استغفار کرتی تھی، اور انہوں نے کبھی بھی دعا کے اوپر جو ہے کمپرومائز نہیں کیا، کبھی گیو اپ نہیں کیا، وہ مانگتی رہتی تھی، کہتی تب تک میں مانگتی رہی ہوں جب تک مجھے اللہ تعالیٰ نے اولاد جیسی نعمت سے نہیں نوازا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد نصیب کی۔ اب آپ یہ دیکھیں انہوں نے بھی گیو اپ نہیں کیا، 4 سال ان کو بھی ویٹ کرنا پڑا۔ اب ہر شخص کا اپنا ایک آزمائش ہوتی ہے، اپنا ایک انتظار کا پیریڈ ہوتا ہے، یہ اللہ کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ کس کو کتنے ٹائم کے بعد ایک چیز عطا کرنی ہے۔ اچھا، ایک اور بہن ہے وہ یہ شیئر کرتی ہیں کہ ان کا جو ہے اب اچھی جگہ پروپوزل نہیں مل رہا تھا، تو انہوں نے کثرت کے ساتھ مطلب دن میں بہت زیادہ کوانٹٹی میں درود شریف اور استغفر اللہ پڑھنی شروع کر دی، اور 1 مہینے کے اندر اندر اللہ تعالیٰ نے ان کا اچھی جگہ پر رشتہ کر دیا۔ ایک اور بھائی ہیں وہ یہ شیئر کرتے ہیں کہ جب انہوں نے استغفر اللہ کو کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کیا تو ان کو آسٹریلیا میں پروجیکٹ مل گیا۔ اب آپ یہ دیکھیں انسان کی کیسی کیسی خواہشات ہوتی ہیں، ہر شخص اپنی فیلڈ کے مطابق جاب کرنا چاہتا ہے، بزنس کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ جو بھائی ہیں ان کو آسٹریلیا میں بہت زبردست پروجیکٹ مل جاتا ہے۔ یہ سارے ثمرات، یہ جو ساری بلیسنگز ہیں، یہ درود شریف کی، استغفر اللہ کی، قرآن شریف کو جو ہے کثرت کے ساتھ پڑھنے سے یہ ثمرات ملتی ہیں۔ ایک اور بہن اپنا یہ واقعہ شیئر کرتی ہیں کہ میں نے بھی پڑھا ہے استغفر اللہ کثرت کے ساتھ، اور 10 سال بعد اولاد جیسی نعمت سے اللہ نے نوازا ہے۔ جیسے ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے ایک واقعہ مطلب ایکسپیرینس شیئر کیا ایک بہن کا، ان کو 4 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد دی، اور یہ جو بہن ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے 10 سال کے بعد اولاد عطا کی۔ اب آپ یہ دیکھیں، اب کسی کا 4 سال کے بعد کا جو ہے اچیومنٹ ہے، کسی کا 10 سال کے بعد کا اچیومنٹ ہے، کسی کو فوراً مل رہا ہے، 1-1.5 دن کے اندر اندر اس کی حاجت پوری ہو رہی ہے، کسی کی فوراً ہو رہی ہے۔ ابھی فوراً والا بھی میں نے بتایا تھا کہ جس لڑکی کے بھائی جو ہے اچانک بیمار ہو گئے، وہ بول نہیں سک رہے تھے، 2 گھنٹے لگاتار جانماز پر اللہ کے سامنے وہ بالکل فوکسڈ ہو کر انہوں نے جو ہے درود شریف پڑھا، اور ڈاکٹرز آئے اور انہوں نے کہا وہ بالکل ٹھیک ہو گئے، ان کو کوئی بھی مسئلہ پریشانی نہیں ہے۔ تو انسان جب اللہ سے جڑتا ہے نا، چاہے استغفار کی فارم میں جڑ جائے، چاہے کوئی کہے میں درود شریف پڑھوں گا، چاہے کوئی ایک صورت لے لے قرآن شریف کی، کہے میں اس کو کثرت سے پڑھوں گا، تو قرآن ہے۔ دیکھیں قرآن کے اندر سے اگر آپ کچھ پڑھ رہے ہیں تو وہ اوتھینٹک ہوتا ہے، اس کے لیے آپ کو کسی کی بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی، اور سوال پیدا ہو سکتا ہی نہیں ہے کہ آپ کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھیں، استغفار کریں، کوئی بھی صورت آپ اپنی مرضی سے کوئی نمبر سیٹ کر کے اپنی آسانی کی وجہ سے پڑھتے ہیں، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ بجائے آپ اس کے کہ اللہ کے قریب ہوں آپ اللہ سے دور ہو جائیں۔ یہ کس قسم کی بدگمانی ہے، یہ بالکل بھی ایکسیپٹیبل چیز نہیں ہوتی، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ آپ کو اللہ سے جوڑتا ہے، اور آپ کے اوپر رحمتوں کی بارش ہوتی ہے جب آپ اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ تو میرا جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی وہ استغفار سے ریلیٹڈ ہیں، درود شریف سے ریلیٹڈ ہیں، قرآن کی صورتوں سے ریلیٹڈ ہیں۔ کثرت سے پڑھیں، جتنا پڑھیں، کوئی مسئلہ پریشانی نہیں ہے۔ میں خود بھی کر رہی ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوا، بہت سارے اور بھی لوگ ہیں۔ ابھی وجہ سے میں نے بتایا کہ ایک ابھی جو لڑکی کا میں نے شیئر کیا ایکسپیرینس، وہ آیت کرسی بھی پڑھ رہی تھی، وہ درود شریف بھی پڑھ رہی تھی، وہ استغفار بھی پڑھ رہی تھی، اور بھی اذکار ساتھ ساتھ ہر شخص کر رہا ہوتا ہے۔ کچھ صبح شام کے اذکار ہوتے ہیں وہ بھی انسان کرتا ہے، تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آپ نے دعاؤں پہ گیو اپ نہیں کرنا، دعائیں مانگنے کبھی بھی نہیں چھوڑنی، کیونکہ دعائیں مانگنا چھوڑ دیں گے تو اس کے بعد آپ کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے جس کے در پہ آپ جائیں گے اور آپ کا جو معاملہ جو ہے سیٹ ہو جائے گا، حل ہو جائے گا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو سے کافی موٹیویشن ملی ہوگی۔ جو میں ایکچولی سمجھانا چاہ رہی تھی آج کی ویڈیو میں کہ گیو اپ نہیں کرنا اور اپنا ٹائم فریم سیٹ نہیں کرنا، سیٹ ٹھیک ہے آپ کرتے ہیں، لیکن اس میں اگر آپ کو ایک چیز نہیں مل رہی تو آپ اس کو کنٹینیو رکھیں، استغفار کو کنٹینیو رکھیں۔ یہ نہیں کہ مجھے مہینے کے اندر اندر یہ چیز چاہیے تھی، نہیں ہوئی، اس کا مطلب ہے استغفار کا کوئی فائدہ نہیں۔ کنٹینیو رکھیں، تب تک کنٹینیو رکھیں جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا، کیونکہ اذکار کا فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے دل اور دماغ کو سکون ملنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کو یقین آنا شروع ہو جاتا ہے کہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔
गिव अप नहीं करना। आने वाली वीडियोस में मैं आप लोगों के साथ इस्तिगफार से रिलेटेड, दुरूद शरीफ से रिलेटेड और कुरान मजीद की सूरह से रिलेटेड ट्रू स्टोरीज मैं आपके साथ शेयर करती रहा करूंगी, ताकि आप लोगों को मोटिवेशन मिलती रहा करे। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट भी जरूर कीजिएगा। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा